वैसे तो सोनिया हम हम बात करते रहते हैं पाकिस्तान में बड़े वसाइल हैं, नेचुरल जो वेल्थ है पाकिस्तान की, दैट्स भरपूर है लाइक पाकिस्तान की नेचुरल भरपूर है ना। वेल्थ, बिल्कुल। अब वो चाहे पहाड़ हों, चाहे हमारे सहरा हों, उन पहाड़ों में छुपा हुआ वो मिनरल्स हों, मिनरल्स हो, और एग्जैक्टली। या फिर हमारे समंदरों में जो छुपी हुई बायोडाइवर्सिटी है वो हो। तो ये माला माल ये मुल्क है वसाइल से, और जो गर्म पानी का समंदर है ख़ासतौर पे गवादर जैसी बंदरगाह, वो भी पाकिस्तान में ही मौजूद है। लेकिन इंतज़ामी अमूर बेहतर ना होने की वजह से हम इन तमाम वसाइल से इस तरह फ़ायदा नहीं उठा पा रहे हैं जिस तरह हमें उठाना चाहिए। ब्लू इकॉनमी एक ऐसा मौजू है जिस पर कई ममालिक की पूरी मईशत टिकी है। एब्सोल्युटली, लेकिन हमारे यहाँ बहुत ही ज़्यादा बदकिस्मती है कि ब्लू इकॉनमी हमारी तवज्जो का बायस नहीं है, तवज्जो का मरकज़ नहीं है। ऐसा क्यों है? इसके साथ इश्यूज़ क्या हैं, मसाइल क्या हैं? हम अपने प्रोग्राम के तवज्जो से इसी अहम तरीन ख़जाने की जानिब हुकूमती तवज्जो दिलाने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं और करते रहेंगे। एक और मामला है जिस पे हम बात करने जा रहे हो, इसी पे हम बात करेंगे। एक्स स्पेशल असिस्टेंट मिनिस्ट्री ऑफ मरीन टाइम अफेयर्स महमूद मौलवी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। महमूद साहब, गुड मॉर्निंग। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। महमूद साहब, ये ब्लू इकॉनमी जिस पे अब तवज्जो पाकिस्तान की हो जानी चाहिए, पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क है, ये सुनते सुनते हमारे तो कान पक गए हैं, लेकिन पाकिस्तान एक ब्लू इकॉनमी को एक्सप्लॉइट करने वाला मुल्क आखिर कब बनेगा? वो क्या मामलात हैं, वो क्या हर्डल्स हैं जो पाकिस्तान और ब्लू इकॉनमी के बीच इस वक्त हायल है सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहले तो ये है कि मैं कहूँगा मुल्क में स्टेबिलिटी आनी चाहिए। जब स्टेबिलिटी आएगी, चाहे वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, साथ जो स्टेबिलिटी बहुत इम्पोर्टेंट है, स्पेशली पॉलिटिकल स्टेबिलिटी फॉर डेवलपमेंट, किसी भी मुल्क के डेवलपमेंट के लिए। और हम इंशाअल्लाह, अल्लाह का फजल है, अब स्टेबिलिटी की तरफ जा रहे हैं। अल्लाह करे ये एक स्टेबल हो जाए, चाहे किसी की भी हुकूमत हो। स्टेबिलिटी बहुत ज़रूरी है ताकि इकनॉमी आगे बढ़े। अब आप बात कर रहे हैं कि हर्डल्स क्या है। देखिए, इसमें सब में बड़ा हर्डल जो है ना इस मुल्क में, वो है ब्यूरोक्रेसी। और उसके बाद मैं कहूँगा अदलिया का बड़ा हाथ इस बीच में है। उसकी वजह ये है कि देखें, जो भी चीज़ कोई इशू होता है, कोई बड़े आसानी से जाके वो स्टे ऑर्डर ले लेते हैं और स्टे ऑर्डर के ऊपर चलता रहता है। चाहे आप किसी गवर्नमेंट एम्प्लॉय को हटाने की बात करें, चाहे आप कोई टेंडर्स हो जाए। और आप देखें ना, श्रीलंका जैसे मुल्क जो कहते दिवालिया होने के बाद उठा। आप फिशरी के ऊपर देख लें, हम फिशरी में कितने पीछे हैं। पोर्ट्स के अंदर देखें, जो पॉलिसी आनी पड़ेगी, जब शिपिंग पॉलिसी, मैं खुद उस वक्त SAPM था इमरान खान साहब के दौर में, हम पॉलिसी ला नहीं सके। अच्छा। पॉलिसी क्या है कि देखिए, अगर कोई भी शिप ओनर आता है ना, जहाज का मालिक, वो चाहता है कि जी उसके पास डॉलर फ्री फ्लो हो, वो डॉलर लेके आए, वो जो है आमदनी हो, उसके ऊपर आप टैक्स लें। देखिए, ये दुबई हुआ, आप ये माल्टा, ये ऑफशोर क्या है। ऑफशोर में ये कि देखें, ऑफशोर की अहमियत को समझने की कोशिश हमने कभी नहीं की। हम गए ओहो ऑफशोर का मतलब है सिर्फ ब्लैक मनी, नहीं जी। नो। ऑफशोर के बड़े जो है खुसूसियत भी है कि उसके ऊपर बैंक्स फाइनेंसिंग आसानी से कर लेती है। और दूसरी बात ये है कि जो भी टैक्स होगा, हर जो है कंपनी टैक्स देने को तैयार है, मगर एक फिक्स कोई टैक्स ले ले। उसकी वजह ये है कि देखें, प्रॉपर जो है शिपिंग के अंदर मिलियंस ऑफ डॉलर का आना जाना है, तो उसके ऊपर जो है फिर इनकम टैक्स वाले ऑफिस में वो चक्कर लगाते रहे। तो मेरे ख्याल से कोई भी बाहर का सरमायादार आना नहीं चाहेगा। ओके और सर, मेरा बिल्कुल आपने ये भी बात की है, एंड आई वुड लाइक टू पुट अ सप्लीमेंट्री क्वेश्चन इफ़ यू अलाउ मी, कि टैक्सेशन का भी मामला है और बड़े सारे मामले हैं जिसकी वजह से लोग इन्वेस्ट नहीं करना चाह रहे, तो बाकी सेक्टर्स में नहीं कर रहे तो शिपिंग और ब्लू इकॉनमी में क्या करेंगे। बट द इशू इज़ कि सिर्फ इस एक वजह की वजह से ही तो ये हमारी जो इंडस्ट्री है वो इतनी, उसका भट्टा नहीं बैठा होगा ना। लाइक 1970 में पाकिस्तान के पास 71 जहाज़ थे, और वो अब आते आते इतनी कम तादाद रह गई है हमारे पास जो है, मतलब कि वी आर रिड्यूस टू 12। उसका आप भारत से छोड़ें, आप वो मैग्नानिमस कंट्री है ना, अब अपना ही एक हिस्सा था बांग्लादेश, उससे अब अगर तकाबुल कर लें तो कोविड से कुछ पहले तक, 2019 से पहले तक उनके पास 40 जहाज़ थे। उन्होंने कोविड के पीरियड के बाद से लेकर अब तक 80 जहाज़ कर लिए हैं। वो अपनी मैरीटाइम के इंपॉर्टेंस को समझ रहे हैं। व्हाट्स रॉन्ग विद अस?
دیکھیں ایک تو جو ہے نا ہم بیساکھیوں پہ اپنی گورنمنٹ کی کمپنیز کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. اگزامپل پی این ایس سی کو دیکھیں, اگر آپ پی این ایس سی کو اور پرائیویٹ سیکٹر کو ایکولی فیئر ٹریٹ نہیں کریں گے تو آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ پرائیویٹ سیکٹر اس میں انوالو ہوگا؟ دیکھیں پرائیویٹ سیکٹر کہتا ہے کہ جی ہمیں جو ہے ایکولی ٹریٹ کیا جائے. اب وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی پی این ایس جو کارگو پی این ایس سی لے کے آئے گی ان کے پاس رائٹ ہے, پی این ایس سی کے پاس جو کہ میں کہوں گا مین کارگوز ہے وہ کہہ رہے ہیں پی این ایس سی کے پاس رائٹ ہے. میرا کہنا ہے پرائیویٹ سیکٹر کے پاس کیوں نہیں ہے؟ دیکھیں ایسے کئی پرائیویٹ سیکٹرز کے لوگ ہیں, پاکستانی ہیں, جو ملک سے باہر اپنے جو ہے ان کے اپنی شپنگ کمپنیز ہیں اور ان کے اپنے جہاز بھی ہیں. یہ کئی پاکستانی ہیں, وہ پاکستان میں کیوں نہیں لے کے آ رہے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اسٹیبل نہیں سمجھتے. دیکھیں ہماری پالیسی ہونی چاہیے, میں نے تو ایک دفعہ پہلے بھی تجویز کی تھی, آج پھر تجویز کر رہا ہوں کہ دیکھیں ڈالر اگر ان کے باہر ہیں اور وہ جہاز خرید کے لے کے آتے ہیں اور پاکستان میں اس کو رجسٹر کرتے ہیں, جس سے پاکستان میں جو ہے میں کہوں گا بے روزگاری بھی کم ہوگی. اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کو روزگار بھی ملے گا اور جو ہے انکم بھی ملے گا. ایک جو ہے پالیسی لے کے آئیں کہ جو بھی جہاز اونر لے کے آئے گا اس سے دیکھیں اگر وہ ویسے ہی اس کے پیسے باہر ہیں تو آپ اس سے نہیں پوچھ سکتے. تو اس کو جو ہے گورنمنٹ کو جو ہے الاؤ کرنا چاہیے کہ وہ لے کے آئیں, پاکستانی فلیگ میں کریں اور اس کے اوپر ایک نامنل ٹیکس آپ اس سے لے لیں. مگر اگر آپ اس کو جو ہے صرف جو ہے جلیبی کی طرح گھماتے رہیں گے تو کون سا انویسٹر آئے گا؟ دیکھیں شپنگ جو ہے ایک بہت وائلڈ جو ہے واسٹ فیلڈ ہے, اور اس واسٹ فیلڈ میں آپ کو کہوں گا کہ آپ کو پروفیشنلز کو لانا پڑے گا جو کہ شپنگ کو سمجھتے ہیں. اگر ایک دیکھیں میں خود ایک زمانے میں شپ اونر رہ چکا ہوں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, مگر بدقسمتی سے اس وقت جو ہے وہ جہاز بھی باہر کے ملک میں رجسٹر تھا. ٹھیک ہے نا, پاکستان کے ملک میں رجسٹر میرے خیال سے 70s کے بعد ایک مرحوم مسعود باغپتی صاحب نے کیا تھا, ٹرائی اسٹار شپنگ بنائی تھی, وہ جو ہے بینکرپٹ ہو گئی اور ختم ہو گئی. اس کے بعد تو مجھے یاد نہیں پڑتا کہ کوئی بھی پاکستانی نے پاکستانی فلیگ میں کوئی جہاز لے کے آیا ہو, سوائے پی این ایس سی جو کہ کیپٹیو کارگو ان کو دیا ہوا ہے. اب آئل ان کے پاس کیپٹیو کارگو ہے تو اس کے اوپر ان کے مزے ہیں. دیکھیں جب اگر آپ کیپٹیو کارگوز گورنمنٹ کے ادارے کو دے دیں گے تو آپ ایکسپیکٹ کیسے کرتے ہیں کہ کمپٹیشن ہو؟ تو اگر اوپن کمپٹیشن ہے تو سارے شپ اونرز کو ایک ہی چیز ٹریٹ کرنا چاہیے, ایکولی ٹریٹ کرنا چاہیے, چاہے وہ پبلک ہو چاہے وہ گورنمنٹ ہو. جی ویسے محمود صاحب میں گڈانی شپ کی بھی بات کرنا چاہوں گی. گڈانی شپ بریکنگ یارڈ ایک زمانے میں دنیا کے سب سے بڑے شپ بریکنگ یارڈ میں تصور کیا جاتا تھا, لیکن اب تباہ و برباد ہو چکا ہے. اس کی تباہی کی کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو بتا دوں, گڈانی میں بھی میں خود شپ بریکنگ کر رہا ہوں اور اس وقت بھی کر رہا ہوں. دیکھیں اس کی تباہی کے ذمہ وار میں کہوں گا کوئی گورنمنٹ نہیں ہے, اور یہ میں اس پہ دیکھیں جہاں گورنمنٹ کا انوالومنٹ نہیں ہے تو میں ان کو بلیم نہیں کروں گا. دیکھیں گڈانی میں یہ ہے وہ فلکچویٹ کرتا ہے انٹرنیشنل مارکیٹ سے. یہاں پہ دیکھیں انڈیا ہے, پاکستان اور بنگلہ دیش, اور تائیوان ایک زمانے میں نمبر 1 تھا, اب تائیوان رہا نہیں. دیکھیں جب وہ اسٹیل کے اوپر دیکھیں اسٹیل جو ہے اسمگل ہو کے افغانستان سے اور جو فاٹا وغیرہ کو جو آپ نے سبسیڈائز کیا ہوا ہے تو شپ بریکنگ کے لیے مشکلات آ رہے ہیں. اس کی وجہ ہے کہ شپ بریکنگ میں ہم فکس ٹیکس دیتے ہیں کہ جی اتنا پہلے ہی ہم ٹیکس دے دیتے ہیں, اور آج انٹرنیشنلی جب ہم اس کو ریورس ورکنگ کرتے ہیں تو وہ پروفیٹیبلٹی نہیں ہے جو کہ ہونی چاہیے. کیونکہ دیکھیں انٹرسٹ ریٹ جو ہے اس ملک میں 22% سے اب آ کے 20% ہوا ہے. تو اگر آپ 20% جب انٹرسٹ لیتے ہیں اور ایک جہاز کو ٹوٹنے میں 6 مہینے سے 8-9 مہینے لگ جاتے ہیں, تو جب انٹرسٹ کو آپ کیلکولیٹ کرتے ہیں تو وہ اتنا ہو جاتا ہے کہ پروفیٹیبلٹی ختم ہو جاتی ہے. دیکھیں جس وقت انٹرسٹ ریٹ کم ہو جائے گا, اور جو میرے خیال سے بہت جلد ہونے والا ہے, اور یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ انٹرسٹ ریٹ کو وہ لے کے آئیں گے نیچے. ڈالر بھی میں آپ کو آج بتا دوں کہ ڈالر بھی نیچے آ جائے گا. آج آپ دیکھیں نا, آج کی میں بات کر رہا ہوں, ڈالر کے پہلے پریمیمز آج سے 1 ماہ پہلے
महीने का प्रीमियम 2 से ₹2.5 चल रहा था। कल जो था प्रीमियम चल रहा था 10 पैसे और 5 पैसे। इसका मतलब डॉलर में स्टेबिलिटी आ गई। लोग जो अज्यूम कर रहे थे कि जी डॉलर 300 का हो जाएगा और 290 का होगा, वो आज वही लोग प्रिज्यूम कर रहे हैं कि ये नीचे जाके, और मैं भी ये कहूँगा कि ये 250 और 60 पे जाके ये ठहर जाएगा। तो अगर डॉलर ठहर गया और इंटरेस्ट रेट कम हो गया तो मैं कहूँगा कि आपकी शिप ब्रेकिंग तो उड़ जाएगी। और ये भी हमें गौर करना चाहिए कि देखिए नेवी के कुछ अफसरान हैं, मैंने पहले भी अपने दौरे हुकूमत में भी कहा था, नेवी के कुछ अफसरान होते हैं जो कि रिटायर होते हैं यंग एज में, उनको भी हमको जहाज़ों के ऊपर अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए कि वो भी जहाज़ों को ज्वाइन करें। हम जो है ये सिर्फ कहते हैं कि नहीं जी उनको एक दूसरे के साथ हम उनकी टांग खींचते हैं कि नहीं जी नेवल ऑफिसर कैसे ज्वाइन करेगा, उसको वापस से इम्तिहानात देने पड़ेंगे, उसको वापस से पूरे प्रोसेस को जाना पड़ेगा। मेरा नज़रिया ये है कि देखें वो एक प्रोसेस से जा चुके हैं, बिल्कुल आप उनसे इम्तिहान लें और अगर वो इम्तिहान में पास होते हैं तो उनको भी सर्टिफिकेट दे दें। एब्सोल्युटली ठीक है, बहुत शुक्रिया महमूद मौलवी साहब, एंड थैंक यू फॉर ब्रेकिंग द न्यूज़ कि डॉलर जो है आने जा रहा है और इंटरेस्ट रेट्स भी। और अगर ये दो चीज़ें हो गई तो सिर्फ और सिर्फ शिपिंग इंडस्ट्री नहीं, पूरे पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए बड़ी अच्छी खबर है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।